बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, कल इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट से फ़ैसला आ चुका। मैं कल इस हवाले से कोई वीडियो नहीं बना सका, लिहाजा जल्दी से इस सारे मामले को थोड़ा क्लोज़ करते हुए और थोड़ा आपको इसके बारे में अपडेट करूंगा और इसके बाद आपको एक दो अहम बातें इस विला के अंदर ज़रूर बताऊंगा। नाज़रीन इकराम, इंतखाबात के हवाले से फ़ैसला आ गया। अदालत की तरफ से 14 मई को इंतखाबात करवाने का जो हुक्म है वो जारी कर दिया गया है। अब इस हुक्म को मानने वालों ने मानना है या नहीं मानना, क्या आपको लगता है कि अदालत के इस एक हुक्म के बाद जो पिछले 75 सालों से इस मुल्क को अपने बाप की जागीर समझ के इसके साथ जैसा तैसा सलूक चाहते हैं वो करते हैं, क्या आपको लगता है कि वो इतनी आसानी से अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेंगे? नहीं नाज़रीन इकराम, बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि ये लोग यूँ कह लें कि वो दुम है जो कभी सीधी नहीं हो सकती और इनको सीधा करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा मज़ाहमत की ज़रूरत है। अगर हम ये समझें कि हम घर बैठ के या इनके घर ना पहुंच के इनको सीधा कर लेंगे तो ऐसा नहीं है, क्योंकि इनके पास एक से बढ़कर एक तरकीबें, एक साजिशें और एक से बढ़कर एक प्लान है। क्योंकि इनके पास रियासत की सारी मशीनरी मौजूद है, क्योंकि इनके पास वो सारी ताकत मौजूद है जो एक रियासत के पास होनी चाहिए, क्योंकि इनके पास वो ताकत भी मौजूद है जिसको कहते हैं आइन शिकनी, और ये आइन शिकनी करके किसी भी तरह से अपने तरीके से इस मुल्क को चलाना चाहते हैं। जजेस को जिस तरह इन 3-4 दिनों के अंदर इन लोगों ने इन जजेस के ऊपर खौफ हिरास फैलाने की कोशिश की, जजेस को डराने धमकाने की कोशिश की, यकीन मानिए कि अगर जजेस इन सारी बातों को खोलकर सामने ले आए कि किस किस तरह और किस किस तरीके से जजेस के ऊपर जजेस को धमकियां दी गई, जजेस को मनाने की कोशिश की गई कि आपने फैसला क्या देना है और किस तरह देना है, लेकिन उसके बावजूद मैं सलाम करता हूं जजेस को जिन्होंने बहुत सारे प्रेशर को बर्दाश्त करने के बावजूद हक और सच का साथ दिया, आइन का साथ दिया, इंसाफ का साथ दिया और इंसाफ के साथ एक फैसला सुनाया। नाज़रीन इकराम, हमारे लोग समझते हैं कि पाकिस्तान में अगर जजेस ने फैसला कर दिया है तो शायद इस पे अमल हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जजेस से बढ़कर भी यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं और ये सारी दौड़, ये सारी स्ट्रगल, ये सारी कोशिश और ये सब कुछ जो पाकिस्तानी इस वक्त बर्दाश्त कर रहे हैं वो सिर्फ इसीलिए कर रहे हैं कि उन लोगों को भी कान से पकड़ के आइन के नीचे लाया जाए, अदालतों के नीचे लाया जाए, जजेस के नीचे लाया जाए। इस सारे अमल के अंदर वकीलों ने जिस तरह अपना किरदार अदा किया है उस हवाले से मैं वकीलों को सलाम पेश करता हूं, लेकिन उन लोगों को जो वकला इस सारे अमल में शामिल नहीं हुए, याद रखिए बहुत सारे लोग हैं जो इस वक्त गद्दारी के मुर्तकिब हो रहे हैं। वो अलग बात है कि रियासत की मशीनरी उनके साथ है, लेकिन वो ये नहीं देख रहे कि अवाम की उमंगें क्या है, अवाम के जज्बात क्या हैं। वो शायद चंद पैसों की खातिर और चंद टकों की खातिर और चंद ओहदों की खातिर या किसी बड़े ओहदे की खातिर अपने मुल्क के साथ गद्दारी कर रहे हैं, अपनी माँ के साथ गद्दारी कर रहे हैं और इस मुल्क को मैं समझता हूं कि नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया जाएगा। इस मौके पर जो भी इस वक्त उन लोगों का साथ देगा जो पाकिस्तान को पिछले 75 सालों से अपने बाप की जागीर समझ के इस्तेमाल कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो मैं समझता हूं कि जो ज़रूरत है वो ये है कि हर इंसान को अदालतों के साथ खड़े हो जाना चाहिए। हर इंसान को इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़े हो जाना चाहिए और जिस तरह भी हो सके इन बेगैरतों की साजिशों को मुकम्मल या इसको कामयाब होने नहीं देना चाहिए, क्योंकि इस वक्त ये चाह रहे हैं कि किसी भी तरह से, मैं आपको लिख के देता हूं कि ये मामला शुरू होने वाले हैं कि किसी भी तरह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस
عمر عطا بندیال کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے اور ان کی جگہ پہ بلکہ نہ صرف ان کو بلکہ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر یعنی یہ تینوں کا پینل جس نے اس کا فیصلہ دیا ہے انتخابات کے حوالے سے، اس کے علاوہ جو سب سے زیادہ اس پی ڈی ایم اور اس کے سہولت کاروں کو جو جج صاحب جو کھٹکتے ہیں ان میں ایک اور نام، بڑا نام شامل ہے، اس کے علاوہ بھی ہوں گے لیکن اور بڑا نام ہے جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کا، جن کے اوپر ان کو بہت تکلیف ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں پی ڈی ایم کی حکومت اور اس کے سہولت کار کہ جسٹس مظاہر نقوی کو بھی کسی طرح سے نکالا جائے۔ ناظرین اکرام، بہت پہلے کہا گیا تھا کہ نون لیگ نے عدلیہ کے اندر بہت ساری پوندیں ڈالی ہیں، بہت سارے بیج بوئے ہیں، یعنی اپنے لوگوں کو بٹھایا ہے، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت 4 ججز سپریم کورٹ کے اندر 4 ججز صاحبان ایسے ہیں جو اس وقت ان کا ساتھ دے رہے ہیں، یا یوں سمجھ لیں کہ آئین اور قانون کے خلاف جا رہے ہیں۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ آئین اور قانون کے خلاف جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ آئین کہتا ہے کہ آپ نے اسمبلیاں ٹوٹنے کے 90 دن کے اندر اندر آپ نے الیکشن کروانے ہیں۔ جب آپ آئین کو دیکھیں تو یہ بلیک اینڈ وائٹ میں ہے، یہ مطلب کسی طرح کا کوئی ابہام نہیں ہے اس کے اندر۔ پھر یہ جج صاحب کیسے اس فیصلے سے میں سمجھتا ہوں کہ اختلاف کر سکتے ہیں، یا کیسے انہوں نے اس طرح اپنے آپ کو پینل سے علیحدہ کیا؟ ان 4 جج صاحبان میں جسٹس اطہر من اللہ ہے، جسٹس یہ ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، اس کے علاوہ مندو خیل صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ منصور علی شاہ صاحب ہیں۔ یہ 4 جج صاحبان ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اس وقت کنٹروورشل بنا لیا ہے اور اپنے اوپر انگلیاں اٹھانے پر پاکستانی عوام کو مجبور کر دیا ہے، اور شاید اب ان کے اوپر آنے والے دنوں میں انگلیاں بھی اٹھیں۔ لیکن ناظرین کرام، اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم حکومت کا جو گڑھ جوڑ ہے، اس کی بھرپور کوشش یہ ہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ کو چیف جسٹس پاکستان بنایا جائے، لیکن یہ جنگ جاری ہے۔ آپ یاد رکھیے گا، آپ یہ نہ سمجھیے کہ فیصلہ آنے کے بعد ہم جیت چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے لوگوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب جیتے نہیں ہیں، ابھی جنگ جاری ہے۔ ابھی جو سب سے بڑا وار ہے وہ 2 وار ہیں جو ہونے والے ہیں۔ ایک، عمران خان کو نااہل کرانے کی کوشش کی جانے لگی ہے، اب دوبارہ سے اسی سیتا وائٹ کیس کے اندر، اور کچھ حصہ اس میں بشرا بی بی کے نکاح کے حوالے سے ڈالا جائے گا۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، بشرا بی بی کے نکاح کو بھی کسی طرح سے کنٹروورشل بنا کر عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور عمران خان کو نااہل کروانے کی کوشش کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس فائز عیسیٰ کو پاکستان کا چیف جسٹس یعنی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنائے جانے کی بھی سازش سامنے آ چکی ہے۔ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں، آپ نے جاگتے رہنا ہے، جنگ ابھی جاری ہے، ابھی آپ جیتے نہیں ہیں، ابھی آپ کا لڑنا اور فائنل طریقے سے لڑنا آپ کا بھی باقی ہے۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ میں آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔